प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। शर्मिला फारूकी हमारे साथ कराची से मौजूद हैं, चौधरी अकरम लाहौर से और अजमल वजीर ने हमें ज्वाइन किया है इस्लामाबाद से। प्रोग्राम के इस मरहले में हमें ज्वाइन किया है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सीनियर रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली जनाब हैदर अब्बास रिजवी ने। हैदर अब्बास रिजवी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। चूँकि हैदर अब्बास रिजवी साहब की फ़्लाइट है तो हम पहले उनसे गुफ्तगू शुरू कर लेते हैं और उन्हीं से बात कर लेते हैं। हैदर अब्बास रिजवी साहब, आपकी क़यादत की भी मुलाकात हुई है, आपकी भी मुलाकात हुई है मुस्लिम लीग काफ से। मुस्लिम लीग काफ अब इत्तेहाद में जा रही है पीपल्स पार्टी के साथ, आपका मौक़िफ़ क्या है इस पर? हमारा मौक़िफ़ वही अपनी जगह पर है और हम हुकूमत के इत्तेहादी तो हैं मगर हुकूमत का हिस्सा नहीं है। और जहाँ तक रह गई मुस्लिम लीग काफ से बात जावे तो फिर मुस्लिम लीग काफ से तो हमारे मुसलसल राब्ते रहते हैं। चौधरी शुजात साहब जब कराची तशरीफ लाते हैं तो 90 को रौनक बख्शते हैं और हम भी जब कभी लाहौर जाते हैं तो उनके दफ्तर जरूर सलाम करने जाते हैं। तो वो एक फ्रेंडली जेस्चर है और उसका इंडिपेंडेंट ऑफ अलायंसेस है वो, क्योंकि जब हम पीपल्स पार्टी के साथ कोएलिशन गवर्नमेंट में थे तो क्यू लीग ऑपोजिशन का हिस्सा थी और उससे हमारी दोस्ती पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लिहाजा अगर वहां से अगर ऐसी कोई सोच है तो फिर हमें भी इससे हमारी दोस्ती पर ये बात असर। अच्छा हैदर अब्बास रिजवी साहब, इत्तेहाद में तो आप शामिल हैं, लेकिन अगर मुस्लिम लीग काफ आपके लिए पुल का किरदार अदा करे तो क्या आप वापस आएंगे? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हम इत्तेहादी हैं और क्यू के हम दोस्त हैं और उसके लिए क्यू लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये दो अलग-अलग जमाते हैं और क्यू लीग की हम जाहिर है कि उनकी जो बात है हमारे सामने लाती है, हम उसका एहतराम बिल्कुल करते हैं, मगर उसके साथ साथ हम एक इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टी हैं और जो भी फैसला करते हैं जाहिर है दोस्तों की राय मशवरे तो जरूर लेते हैं मगर फैसला हम इंडिपेंडेंट। अच्छा, मुमकिन वापसी के लिए शराइत क्या होंगी आपकी? नहीं, शराइत और वो तो कोई ऐसी चीज नहीं है और जब कभी अगर हमने कभी इस हवाले से सोचा भी तो फिर इस बारे में ज़िम्न में गौर भी करेंगे। सरदस्त तो ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। अच्छा, लेकिन अगर आपके तहफ़्फ़ुज़ात मान लिए जाते हैं और मिसाक़ मईशत आपने दिया हुआ है, मामलात आपके हल कर लिए जाते हैं हुकूमत की जानिब से, तो फिर तो वापसी हो सकती है ना हैदर भाई? जावेद, हुकूमत एक बहुत मुख्तलिफ चीज है और उसके साथ साथ कौमी उमूर पर सलाह मशवरा जो है और तमाम ही पॉलिटिकल पार्टीज को, चाहे वो अपोजिशन हो चाहे गवर्नमेंट हो, उसको ऑन बोर्ड लेकर एक ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में आगे लेकर चलना और खास तौर पर एक ऐसी सूरत हाल में जहां पर मुल्क को शदीद और संगीन चैलेंजेस का सामना हो, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो, टेररिज्म हो, चाहे वो इकोनॉमिक इश्यूज हो, उस पे एक ब्रॉडर जो है कंसेंसस को डेवलप करना, हम तो इसको बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं और हम ये समझते हैं और चाहते हैं कि कोई भी तन्हा अब इस काबिल नहीं है सियासी जमात कि वो इन तमाम चैलेंजेस का सामना कर सके। लिहाजा एक नेशनल स्ट्रैटेजी टू काउंटर टेररिज्म, एक नेशनल स्ट्रैटेजी फॉर लॉ एंड ऑर्डर, एक नेशनल स्ट्रैटेजी फॉर दी इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये वक्त की अहम तरीन जरूरत है और इसके लिए हुकूमत या अपोजिशन की जो तफरीक है वो बेमानी होकर रह जाती है। इसमें यह भी तफरीक बेमानी हो जाती है कौन सी नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज हैं, कौन सी रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज हैं। बलूचिस्तान की सूरत हाल को सामने रखते हुए आपको तमाम रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड लेना होगा। तो इन तमाम सिचुएशंस में एक ब्रॉडर कंसेंसस की तो बहरहाल जरूरत एक तवील अरसे से महसूस की जा रही है। बहुत शुक्रिया हैदर अब्बास रिजवी साहब। शर्मिला फारूकी साहिबा, आपने हैदर अब्बास रिजवी साहब की भी बात सुनी। दूसरा, अगर नजरियात की बात की जाए मुस्लिम लीग काफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान, तो अगर बाज़ औक़ात कहा जाता है एक लेफ्ट विंग है एक राइट विंग है, आप क्या समझती हैं ये जो नजरियात का इख्तिलाफ है ये तो इत्तेहाद में रुकावट नहीं बनेगा कहीं पे? जावेद साहब, देखिए, हम मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं और हमारे मुख्तलिफ मैनिफेस्टोज़ हैं, मुख्तलिफ एजेंडा हैं। अगर हम आज इत्तेहादी बनने जाते हैं और अगर हम कौमी उमूर पे एक एजेंडे पे आके मुत्तफ़िक होते हैं तो मेरा ख्याल है कि फिर बाकी चीज़ें जो हैं वो मध्यम पड़ जाती हैं। देखिए, बात यह है कि मुस्लिम लीग काफ में ऐसे कई लोग हैं जिनकी बेसिक सियासी तरबियत या तो पीपल्स पार्टी में हुई है या नून लीग में हुई है।
پیٹریوٹس بنے، پھر وہ کاف لیگ میں آئے، اور اس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ماضی میں منورنگ ہوئی اور ایک نئی جماعت بنی۔ متحدہ قومی موومنٹ ہمارے بہت ہی قابل احترام اتحادی ہیں، اور ہماری ان سے الحمدللہ اچھی کولیشن سندھ میں چل رہی ہے، اور سینٹر میں بھی، چونکہ ابھی اس وقت وہ ہمارے ساتھ اتحادی ہیں، ٹریجری بینچز پہ بیٹھتے ہیں، لیکن ابھی انہوں نے گورنمنٹ جو ہے ایز منسٹرز جوائن نہیں کری ہے۔ لیکن دیکھیے ایم کیو ایم کیو لیگ کے ساتھ رہے ہیں اتحاد میں ماضی میں، آئیڈیالوجیز یہاں مکس نہیں ہوتی ہیں۔ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں تمام کی تمام جو ہیں پیٹریوٹک ہیں، اور جو نیشنل ایشوز ہیں، جو نیشنل چیلنجز ہیں، ان سب کا جو ایک ایجنڈا ہے اس پہ متفق ہے، اور دیٹ از واٹ ریئلی میٹرز۔ یہ لیفٹسٹ رائٹسٹ دس ریئلی ڈزنٹ میٹر کہ جب آپ ٹیررزم کے اوپر بات کرتے ہیں اور آپ نے یہ بہت بڑا چیلنج ہے جس کو میٹ کرنا ہے، تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ ملک سے دہشت گردی ختم ہو جائے، ٹھیک ہے بے روزگاری ہر کوئی چاہتا ہے ملک سے ختم ہو جائے۔ آپ بتائیے گا کہ یہ جو لیفٹ اور رائٹ کا جو تصور ہے، جس طرح شرمیلا فاروقی صاحبہ نے کہا ہے کہ یہ میٹر نہیں کرے گا۔ ہاں بالکل، شرمیلا فاروقی صاحبہ نے درست فرمایا۔ جب آپ قومی ایجنڈے کی بات کرتے ہیں تو یقیناً ملک کی بقا کی بات کرتے ہیں، اور ملک کی بقا کے لیے کسی بھی پاکستانی کا کوئی بھی ذاتی نظریہ ہو وہ اس کو ملک کی بہتری کے لیے ساتھ لے کر چلے گا۔ یہ نظریے جو ہے نا انسانوں کی اپنی زندگیوں کے لیے تو اہم ہیں، لیکن ملکوں اور قوموں کی زندگی کے لیے ملک کو کیسے آگے لے کے جانا ہے، اپنی قوم کو کیسے آگے بڑھانا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں ہر پاکستانی کا ایک نظریہ ہے، اور وہ اس وقت یہ ہے کہ ملک میں بہتری کیسے آ سکتی ہے، امپلائمنٹ کیسے کریٹ کی جا سکتی ہے، آپ کی انڈسٹری کیسے موو کر سکتی ہے، آپ کا انفراسٹرکچر کیسے بہتر ہو سکتا ہے، اور سب سے آل ابو جو آپ کا ایک طویل بارڈر ہے آپ اس کو کیسے سیکیور کر سکتے ہیں، اور جو اس ریجن کی امپورٹنس ہے آپ اس کو کیسے انکیش کر سکتے ہیں، کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں اپنے ہمسایوں کے ساتھ۔ چوہدری صاحب، آپ تمام لوگ ہمارے ساتھ موجود رہیے۔ ہمیں مسلم لیگ نون کے رہنما رکن قومی اسمبلی عابد شیر علی نے بھی جوائن کیا۔ عابد شیر علی صاحب، نئے اتحاد بن رہے ہیں، اور آج آپ کی جماعت کے رہنماؤں نے سندھ میں قوم پرست جماعتوں سے بھی رابطہ کیا ہے، کیا حکمت عملی آپ کی؟ دیکھیں جی، یہ اتحاد تو مفاد پرستوں کا ایک ٹولہ ہے، اور جس مفاد پرستی کے تحت یہ اتحاد ہوا ہے، لیکن ہم اس سے بالا تر ہو کر کہتے ہیں کہ اگر تو یہ بجلی کا کرائسس حل کر دے، اگر تو ملک میں گیس آ جائے، اگر ملک میں بے روزگاری ختم ہو جائے، اگر میں ملک میں ڈرون اٹیک ختم ہو جائیں، اگر میں ملک میں خوشحالی ہو جائے، تو ہمیں تو یہ بہت اچھی بات ہوگی کہ اگر یہ تمام جماعتیں مل کر جو اس وقت قومی اسمبلی میں بیٹھی ہیں، اور بشمول تمام پی ایم ایل کیو کے بھی، تو یہ اوپن پلیٹ فارم ہے، تو اب ان کے پاس کوئی بہانہ ہیلا بہانہ نہیں ہے۔ ملک جو اس کرائسس سے گزر رہا ہے تو ان کو حل کرنا چاہیے، اور ہم تو ویٹ کریں گے، اور اچھی بات ہے کہ اگر یہ مفادات سے ہٹ کر جو NICL کا اسکینڈلز ہے ان سے ہٹ کر اگر ملکی مفادات کی بات کریں گے، ملکی مفادات میں اچھے فیصلے کر کے ملک قوم کو ایک ڈائریکشن دیں گے، تو ہم اس کو ویلکم کریں گے، اور اس میں کوئی ہماری ذات کی تو بات نہیں ہے۔ جب ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی کو میاں محمد نواز شریف صاحب نے ایجنڈا دیا تھا 45 ڈیز کے لیے، وہ پاکستان کا ایجنڈا تھا، پاکستان کی معیشت کا ایجنڈا تھا، اور پاکستان کو ایک صحیح ڈائریکشن میں ڈالنے کا ایجنڈا تھا، اور انفارچونیٹلی اس میں پیپلز پارٹی نے کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں کیا ہمیں۔ تو میرا خیال ہے تو یہ پھر ایک تسلسل ہے، اور نیشنل ریکنسیلیشن کے نام پر جمہوریت کو داغدار کرنا اور اداروں کے ساتھ ایک مذاق اڑانا، تو یہ قابل افسوس امر ہے، اور ان کے پاس ایک پلیٹ فارم ہے، تو دیکھتے ہیں کہ ان کو چانس ملنا چاہیے۔ تو 1.5 سال میں اگر ملک کی اکانومی اور ملک کو صحیح ڈائریکشن پہ لے جاتے ہیں تو ہم ان کو ویلکم کریں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عابد شیر علی آپ کا، اور وقت ہوا چاہتا ہے ایک بار پھر ایک بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں۔